बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ तहसीन हयात अमान और आप देख रहे हैं तहसीन हयात ऑफिशियल। अल्लाह ताला के फजल व करम रहमत बरकत से उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे और आप लोगों की दुआओं से, आप लोगों की मोहब्बत से अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। पिछले काफ़ी सालों से एक बंदा शायर इस्लाम, दीन इस्लाम, सहाबा कराम अलैहिमुर्रदवान, अहले बैत अतहार और औलिया कामलीन रहमतुल्लाह ताला अलैह की शान में मुख्तलिफ किस्म की गुस्ताखियाँ कर रहा था। और कोई पाए का बंदा, कोई टक्कर का बंदा उसको नहीं मिला था। और बंद कमरे में वो आदमी इस तरह बैठ के, जिस तरह मैं ये अपने ऑफिस में बैठा हूँ, इस तरह वो बंदा अपने ऑफिस में बैठ के ये सारा सिस्टम कर रहा था। तो बड़े बड़े नामवर पीर हैं, पाकिस्तान में पीरों की भरमार है, नोट छापने वाले, और बड़ी बड़ी उनके पास गाड़ियां हैं, लैंड क्रूजरें हैं, प्राडो हैं, बड़े बड़े मौलवी हजरात भी हैं, शेखुल हदीस, मनाज़िर इस्लाम, अलामे फ़हामे, बड़े बड़े, जिनकी एक एक तकरीर का वो हजरत एक रावलपिंडी साइड के हैं गालिबा। तो वो एक तकरीर का 1 घंटे का 60 से 70 हज़ार रुपया लेते हैं। तो अब जिस बंदे के पास 60-70 हज़ार रुपया भी ना हो तो वो उस हजरत साहब को कैसे बुलाए। एक और हजरत हैं गुजरांवाला साइड के, अपने आप को बहुत बड़ा वो आलिम दीन कहते हैं। तो मैं उनके इलम पे नहीं जा रहा, मैं उनकी डिमांडों पे जा रहा हूँ कि वो भी 50-60-70 हज़ार रुपये से नीचे नहीं आते। एक और हजरत टोबा टेक सिंह से हैं या फैसलाबाद से, इस तरह का कोई एरिया उनका डिवीज़न, तो वो भी 50 हज़ार 60 हज़ार। तो मकसद ये बताना मकसद नहीं है, मकसद कुछ और है। इतने बड़े बड़े अपने नामों के साथ मुफ्ती, शेखुल हदीस, तफसीर, मनाज़िर अहले सुन्नत, अलामा, मौलाना, हाफिज, कारी लिखवाने वाले जो बंदे थे ना, ये उसको जवाब नहीं दे सकते थे। तकरीरों में करते थे, मतलब महफल किसी ने करवा लिया, महफल में आके शुरू हो गया जी फेम हासिल करने के लिए, लेकिन कोई बंदा जहलम में उस बंदे के घर के सामने नहीं जाता था, सबकी बकरी बैं हो जाती थी। तो मुझे ये फख्र है कि मेरे पीर खाने का एक हिमायत याफ्ता गुलाम, मनाज़िर अहले सुन्नत, मुफ्ती अहले सुन्नत, हज़रत अलामा मौलाना मुफ्ती क़ारी मोहम्मद हनीफ कुरैशी दामत बरकातुहुल कुद्सिया ने हामी भरी और उन्होंने उसको कहा कि तुम बाज आ जा, तेरी मेहरबानी। अगर तुम बाज नहीं आते तो हमारे साथ इल्मी मुहाबाशे पे ऊपर बात कर लो, बैठ के मैदान लगाते हैं। तुम कहते हो कि हज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलाम के सहाबा, अहले बैत और औलिया कामलीन दीन इस्लाम के जो हैं ये कुछ नहीं कर सकते, इसी पे आ जाओ, बैठ के बात करते हैं, दूध का दूध पानी का पानी। फिर उस बंदे की तरफ से, जेहलम वाला जो बंदा है, उसकी तरफ से हामी भरी गई, ऐलानात किए कि जी ठीक है आप लोग आ जाएं, वीडियो सबूत यूट्यूब के ऊपर आपके सामने मौजूद पड़े हैं, सर्च कर लें। जब उस बंदे ने हामी भर ली और रावलपिंडी का शेर अहले सुन्नत अपने घर से निकला, मुख्तलिफ बुजुर्गान दीन के मज़ारात पे गया, दुआएं की, मुख्तलिफ उलमा मशाइख के जाके उसने कदम बोसी की, और फिर आखिर में वो आस्थाना अलिया गोरा शरीफ पे गया, वहाँ पे फातह मिर्ज़ायत और फातह खत्म नबूवत हजूर किबला पीर मेहर अली शाह साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह की दरगाह के ऊपर आपने हाज़िरी दी, किबला मेहर अली शाह साहब की दरगाह के ऊपर जाके दुआ की, और फिर खानवादा नसीरुद्दीन नसीर से जाकर आपने दस्ते मुलाकात की और वहाँ से थापड़े थुपड़े लिए, और वो बंदा रावलपिंडी से चला, गुजर खान आया, सारे दस्ते क्रॉस करते करते वो बंदा जेहलम में आया, जो टाइम दिया गया था, जो टाइम बताया गया था, वो बंदा वहाँ पे आया और आगे वाले उस शख्सियत ने मिलने से इनकार कर दिया। तो पता था कि मैंने हर जाना है, ज़ाहिर बात है, अहले सुन्नत अल्हम्दुलिल्लाह हक पे हैं और हक वाले कभी डरते नहीं हैं। तो वो बंदा खैर बाहर नहीं निकला। मुफ्ती मोहम्मद हनीफ कुरैशी साहब बाहर खड़े रहे अपने 4 से 5 रुफका के साथ, आपके जो सफ़र के साथी थे, जिनमें एक वो रब्बानी साहब भी थे और बाकी कुछ, एक उनके ड्राइवर और 2 उलमा कराम में से। तो मुफ्ती साहब आए, उन्होंने हिम्मत की, आज तक तो किसी को हिम्मत नहीं हुई। अच्छा, मुफ्ती साहब को अल्लाह ने इज्जत देनी थी 2 तरीके से।
یہ تو آپ جیت جاتے، اللہ تعالیٰ آپ کو عزت دے دیتا۔ دوسری رب نے آپ کو عزت دی کہ وہ انجینئر صاحب جو ہیں وہ باہر ہی نہیں آئے، اپنے گھر سے نہیں نکلے، بیٹھے رہے کہ جی ہمارا درس قرآن چل رہا ہے، ٹھیک ہے، درس قرآن کے بعد آ جاتے، نہیں آئے۔ سیکورٹی اداروں نے معاملات سلجھانے کی کوشش کی اور منت سماجت کے بعد مفتی صاحب وہاں سے چلے گئے۔ یہاں پہ مفتی صاحب کی جیت بنی، کیونکہ اگر مرزا صاحب سچے ہوتے وہ باہر آتے، آ کے بات چیت کرتے، نہیں آئے، ان کا دین، ان کا مذہب، ان کا ایمان، یہ ان کا جو معاملات ہے، تو مفتی صاحب جیت گئے۔ مفتی صاحب کو گجر خان نے لوگوں نے استقبال کیا، گجر خان سے آگے آپ گئے، روات میں لوگوں نے آپ کا استقبال کیا، ترنول پہ لوگوں نے آپ کا استقبال کیا، مطلب جتنے سٹاف آتے تھے ہم نے وہ ویڈیوز دیکھی ہیں، ظاہری بات ہم ساتھ تو نہیں تھے۔ پھر آپ راول پنڈی جب پہنچے وہاں پہ آپ لوگوں کا استقبال کیا گیا، اسلام آباد میں استقبال کیا گیا، اور بڑی بڑی سوشل میڈیا کے اوپر مفتی صاحب کا نام جو ہے، ٹویٹر کے اوپر مفتی محمد حنیف قریشی ٹاپ ٹرینڈ لگا رہا، ایک مرتبہ پھر دوسری جگہ پہ نمبر پہ آ گیا، پھر اپ ہو گیا، پھر تیسرے پہ، پھر اپ ہو گیا، پھر دوسرے پہ، اس طرح کر کے مطلب پورے 26 والے دن یہ آنکھ میں چولی کا سین چلتا رہا، ٹک ٹاک کے اوپر بھی، فیس بک کے اوپر، ہر جگہ پہ مفتی حنیف قریشی مفتی۔ تو بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جب کل کو وہ بندہ باتیں کر رہا تھا کسی کی ہمت نہیں تھی، اب مفتی حنیف قریشی صاحب نے حامی بھری، وہ گئے اور وہ بندہ آگے سے نہیں آیا، تو مفتی صاحب جیت گئے، حق ہمیشہ جیتتا ہے۔ اچھا اب جو ہے نا فصلی بٹیرے جو ہے نا، میں سیدھی سی بات کرتا ہوں، فصلی بٹیرے نکل آئے ہیں، کوئی ادھر سے آواز لگا رہا ہے جی حنیف قریشی کا اہل سنت کے ساتھ تعلق نہیں ہے، کوئی ادھر سے لگا رہا ہے۔ ہماری قوم میں ایک بہت بڑا المیہ ہے کہ جو تھوڑا سا صحابہ کرام کی شان میں زیادہ بول جائے، ہم اس کو کیا کہتے ہیں کہ یہ دیوبندی ہو گیا، وہابی ہو گیا، اور جو بندہ تھوڑا سا ذکر اہل بیت زیادہ کر دے، ہم اس کو کیا دیتے ہیں کہ یہ بندہ اہل تشیع ہو گیا۔ اب مفتی صاحب کے بارے میں بھی لوگوں کے یہی تاثرات ہیں، تو میں ان عقل کے اندھا کو کہتا ہوں، او اللہ دے بندیاں، اے دو ہاتھ نے تواڈے اگے، اس قوم نو نہ بگاڑو، اس قوم میں تفرقہ بازی مت پھیلاؤ، سیدھا سیدھا جو رستہ ہے نا دین کا، اس حضور کی بھولی بالی امت کو وہ بتاؤ۔ مجھے نہ مفتی حنیف قریشی صاحب نے گندم بھیجنی ہے، ٹھیک ہے جی، نہ مجھے کسی اور نے بھیجنی ہے، سیدھا سا بندہ ہوں، حق بات کرنے کا دائی ہوں، اور حق بات میرا فرض بنتا تھا، میں نے کر دیا کہ ہم کل بھی آستانہ عالیہ گولڑہ شریف کی جو بیعت یافتہ ہیں، غلامان ہیں، ہم کل بھی اس بندے کے ساتھ تھے جس کو گولڑہ شریف کے صاحبزادگان کی حمایت حاصل ہے، آج بھی ہم اسی کے ساتھ کھڑے ہیں، اور رہتی دنیا تک ہم حضور سیدنا پیر مہر علی چراغ گولڑہ رحمت اللہ تعالی علیہ کے جتنے مریدین ہیں، ہم انشاءاللہ مرتے دم تک جو بندہ بھی آستانہ عالیہ گولڑہ شریف سے فیض لے کر نکلے گا یا حمایت لے کر نکلے گا، ہم اس کے ساتھ ہیں، اور ہمارا یہ ایمان ہے کہ انشاءاللہ ہم اہل سنت و جماعت حق پر ہیں۔ باقی تمام مذاہب بھی اپنی اپنی جگہ پہ ٹھیک ہیں، لیکن الحمدللہ ہمارا عقیدہ ہے، ہمارا ایمان ہے کہ اہل سنت حق پر ہیں۔ تو میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مفتی اہل سنت مفتی محمد حنیف قریشی صاحب کو درازی عمر بالخیر عطا فرمائے، اور ان کے حاسدین کو نصف و نابود فرمائے۔ اپنے قیمتی مشوروں سے، اپنی قیمتی آراء سے ہمیں ضرور نوازیے گا، اپنی دعا میں مجھے یاد رکھیے گا۔ زندگی نے وفا کی، تو انشاءاللہ کسی اور ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ